बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। नई खबर, धमाका खेज़ खबर कि एक नया कट्टा खुल गया है। जी हाँ, ये समझते हैं पंजाबी की कहावत है, नया कट्टा खुल गया। इसका मतलब ये है कि एक नई परेशानी जो है सामने आ गई है और बुशरा बीबी ने इमरान खान से एक ऐसी चीज़ मांग ली है जिस पर शायद इमरान खान इनकार कर दें और वो जो इख्तलाफात की बातें आप सुन रहे हैं वो हकीकत का रूप धार ले। लेकिन ये भी हो सकता है वो जिस तरह से बुशरा बीबी को अपना पीर मानते हैं और उन्होंने बारहा इसका इजहार किया कि वो मेरी पीर हैं, तो अगर पीर की बात मान ली तो गंडापुर तो गयो, गंडापुर गयो। जी हाँ, ये खबर है। पहले मैं आपको वो कहावत बता दूं कि कट्टा खुल गया क्या कहते हैं। ये अगर किसी देहाती बंदे से पूछे तो उसको पता होगा कि अगर उसके पास जानवरों का रेवर हो और उसमें बच्चे ज़्यादा हों, भैंस के बच्चे, जिसको कट्टा हम पंजाबी में बोलते हैं, और वो अगर खुल जाए एक दफ़ा तो उसको बांधने जाए तो दूसरा खुल जाता है, तो कि बहुत ज़्यादा उछल कूद करते हैं। तो इसको कहते हैं कि नया कट्टा खुल गया। नई परेशानी जो है वो आ गई और इस दफ़ा परेशानी ये है कि सर मांग लिया गया है खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला का। बाखुदा मैं ना बुशरा बीबी को जादूगरनी समझता हूँ, ना उनको कोई जंतर मंतर वाली सरकार समझता हूँ, ना ही उन्हें पीर समझता हूँ। वो एक इंसान है, गोश्त पोस्ट की मेरी तरह की इंसान, जो मुख्तलिफ़ काम कर सकती हैं, वज़ाइफ कर सकती हैं, कुछ और पढ़ सकती हैं। अल्लाह ताला उनको मज़ीद इसकी बात की दे तौफ़ीक है वो पढ़ती रहें। लेकिन कुछ लोगों का ख़्याल है कि जो जादूगर हैं और जादूगरनियाँ हैं वो लोगों के सर पे जादू करती हैं, जिसके बाद उनका जादू सर चढ़ कर बोलता है। आपको नई एक कहावत का वो मतलब बता दूं, जो कहा जाता है कि जादू जो है सर चढ़ कर बोलता है। जादू आपके जिस्म के किसी हिस्से को नहीं होता, आपके दिमाग पर असर करता है। और इस मरतबा इमरान खान के दिमाग पर असर करने के लिए बुशरा बीबी का पैगाम पहुँचाया गया है कि गंडापुर नो मोर। जी हाँ, खैबर पख्तूनख्वा में जो सूरत हाल है वो आपको पता है। साबिक वज़ीर आतिफ़ खान जो बहुत बड़े फनांसर हैं KPK में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिनके बेटे को इंक्वायरी के लिए बुलाया गया और उसके बाद गंडापुर जो हैं उनके ऑडियो लीक जो हैं वो सामने आई, जिसमें उन्होंने कहा कि मैं कुछ नहीं कर सकता और आतिफ़ अपने आप को पता नहीं क्या समझता है, और इस तरह की उन्होंने एक और ऑल फॉल बातें की। ऑल फॉल का मतलब तो आप जानते ही होंगे। इस तरह की बातें की जिसके बाद एक नया ग्रुप तश्कील पाने लगा। हुकूमत डोंगरे बचा रही थी और कह रही थी आहा जी आहा, फुट भर गई आहा। लेकिन ये फुट जो थी इसका एक सिरा जो था वो गंडापुर के हाथ में था और दूसरा सिरा जो था वो बीबी बुशरा के हाथ में चला गया और आतिफ़ खान ने वो सिरा उनको पहुँचाया। और अब बुशरा बीबी ने अडियाला जेल में बैठे कैदी नंबर 804 बैरक नंबर 7 को ये मैसेज पहुँचाया है कि नो मोर गंडापुर, और गंडापुर की जगह पे एक नया जसद, जी बिल्कुल बुज़दार जिस तरह का वज़ीर आला था वो एक जसद था। जसद पुतले को बोलते हैं, आपको भी पता है, इसलिए तो हम कहते हैं जसद हाकी, जिसमें रूह ना हो, सोचने समझने की सलाहियत ना हो, उसको जसद बोला जाता है। तो वज़ारत आला की कुर्सी पे गंडापुर नहीं चाहिए, उन्हें कुछ और किस्म का जसद चाहिए जो उनके तमाम अहकामात बैन उसी तरह से ही जिस तरह से उस्मान बुज़दार बजा लाते थे वो भी बजा लाएँ। तो इसकी फरमाइश कर दी गई है। अब देखें आने वाले दिनों में खैबर पख्तूनख्वा की सियासत जो है उसका ऊँट किस करवट बैठता है। ये बड़ी गहरी बात है। और आपने देखा कि सिर्फ़ जो बुशरा बीबी भागी वहाँ से, और जिस तरह से मरियम रियाज़ वट्टू आया ना मज़ा। जी हाँ, मरियम रियाज़ वट्टू सामने आई हैं। ये बहन हैं बुशरा बीबी की, पर्दा नहीं करती हैं, और वट्टू ख़ानदान क्योंकि ये है इसलिए वो अपने नाम के साथ, उनकी शादी वट्टुओं में हुई थी इसलिए वो वट्टू लगाती हैं। ये तो बुशरा मानिका लगाती थी अपने खावंद की निस्बत से, जो इनके कागज़ों में मौजूदा और वैसे साबिक खावंद हैं उनके नाम पे लगाती थी। और ये जो वट्टू है मरियम वट्टू, वो सामने आई हैं और उन्होंने कहा है कि बुशरा बीबी कारकुनों के पास जाना चाहती थी, कारकुन पे बात करना चाहती थी, वो डी चौक जाना चाहती थी, लेकिन ज़बरदस्ती अली अमीन गंडापुर गाड़ी ड्राइव करते हुए लाए, बुशरा बीबी को उसमें बिठाया और लेकर रफू चक्कर तो नहीं हो गए, वहाँ से रफ़ा दफ़ा या जो भी आप बोल लें, मुझे इसका
الفاظ شاید نہ ملیں، لیکن بھاگ گئے، وہاں سے بھاگ گئے۔ اور میں نے آپ کو کہا تھا کہ ایک نقاب پوش خاتون اور تھی کل کے ویلاگ کا، آپ کو یاد ہوگا تو وہ مریم ریاض وٹو جو تھی وہ بھی ہیں، اور مبینہ طور پر انہوں نے ہی یہ بات کی، لیکن وہ سامنے آئی ہیں اور انہوں نے کہا کہ بشریٰ جانا چاہتی تھی ڈی چوک، وہ عمران خان کی رہائی کے علاوہ کوئی آپشن نہیں رکھتی تھیں، لیکن ان کو بھگایا گیا۔ گنڈا پور کے ساتھ انہوں نے کل پریس کانفرنس کرنی تھی، پریس کانفرنس کرنے کے لیے نہیں آئیں۔ اس وقت بشریٰ بی بی کہاں ہیں؟ بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں کہاں ہیں۔ عاطف خان کی مہمان ہیں، اور عاطف خان وہ سابق وزیر ہیں جنہوں نے اپنی وزارت چھوڑی تھی کیونکہ ان کے بیٹے کو اینٹی کرپشن نے مختلف کیسز اور مالم جبہ کیس میں مورد الزام ٹکرایا تھا۔ یہ سیاحت کے وزیر ہوا کرتے تھے، اچھے خاصے مالدار آدمی ہیں، ایک طرح کے فنانسر ہیں، اور ان کا ساتھ دینے والوں میں اور لوگ بھی شامل ہیں جو پی ٹی آئی کے اندر موجود ہیں۔ میں آپ کو ایک اور نام بتا دوں، چیئرمین بیرسٹر گوہر، جو کہ اس وقت چیئرمین ہیں، ایکٹنگ چیئرمین ہیں، اصل چیئرمین تو ڈیالہ جیل میں ہے، جو ایکٹنگ چیئرمین ہیں وہ بھی ان کے ساتھ ہیں۔ دوسری طرف آپ کو پتہ ہے کہ جو لوگ اس وقت بھی گنڈا پور کے ساتھ کھڑے ہیں وہ سیاسی قوتیں ہیں جو پہلے ہی ڈی چوک جانے کے خلاف تھیں۔ انہوں نے عمران خان صاحب کو بھی قائل کر لیا تھا کہ آپ نہ جائیں، جن میں بیرسٹر سیف ہے اور باقی لوگ ہیں، آپ سب کے نام جو ہیں وہ جانتے ہیں کہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے قائل کرنے کی کوشش کی تھی کہ وہاں نہ جایا جائے، لیکن بشریٰ بی بی نے سب کو انکار کر دیا تھا۔ جنگ جو ہے وہ خیبر پختونخوا سے نکل کر اڈیالہ میں پہنچ چکی ہے۔ اب دیکھیں گنڈا پور کا جانا ٹھہر گیا، آج جاتے ہیں کل جاتے ہیں، کیونکہ جس کو عمران خان کہیں گے خیبر پختونخوا کی اسمبلی اس کو اپنا وزیر اعلیٰ تسلیم کر لے گی۔ وزارت اعلیٰ کا یہ ہما کس کے سر بیٹھتا ہے؟ یہ ہما جو ہے، یہ ہما ایک نام بھی ہوتا ہے، لیکن یہ ہما آج کل بشریٰ بی بی المعروف پنکی پیڑنی ہے۔ یہ جس کے سر پر بیٹھیں گی وہ خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ ہوگا، اور اس کے بعد پلان کیا جائے گا۔ ابھی آپ کو 3-4 ماہ مزید صبر کرنے کی ضرورت ہے۔ کوئی آنے والا اب اسلام آباد میں نہیں ہے، ہر طرف سے آواز آ رہی ہے لال ہے لال ہے، کیونکہ جو ان کے ساتھ ہوا، جس طرح سے قیادت نہیں پہنچی، اپنے حسب سابق عمر گوہر ایوب کہاں تھے؟ کسی کو پتہ ہے کہاں تھے؟ جو جنرل سیکرٹری ہیں سلمان اکرم راجہ، وہ کہاں تھے؟ جو ٹی وی پر بیٹھ کر بک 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 وقاص اکرم شیخ صاحب جو بہت بک بک کر رہے تھے اور کہا جی کہ ہم لاشیں نہیں گرانا چاہتے تھے، وہ بتائیں وہ کہاں تھے؟ کیا کوئی ان بھائیوں کے ساتھ جو وہاں پہ مخلصانہ طور پر آئے تھے، سارے کے سارے دہشت گرد نہیں تھے؟ آج کیونکہ لسٹ بھی جاری کر دی گئی 1156 لوگوں کی جن کو گرفتار کیا گیا ہے، جن سے اسلحہ برآمد کیا گیا ہے، جن سے ڈنڈے برآمد کیے گئے ہیں، آتشی مادہ جو ہے ان سے برآمد ہوا ہے، اور آتشی مادے کے علاوہ اور بہت کچھ ہے، غلیلیں ہیں، بنٹے ہیں، بہت ایسی چیزیں ہیں جو مخالفین کو زخمی کرنے کے کام آتی ہیں۔ اور آج جو پریس کانفرنس ہوئی اس میں اٹک کے جو ڈی پی او ہیں انہوں نے بھی بیٹھ کر بات کی، راول پنڈی کے بھی انہوں نے کش مشترکہ ایک میڈیا کانفرنس کی، انہوں نے ساری ڈیٹیلز بتائیں کون کون ڈی ایس پی ایس پی لیول انسپیکٹر لیول کے لوگ جو ہیں اس وقت بھی زخمی ہیں، جن کو یہ جتھا زخمی کرتا ہوا اسلام آباد پہنچا تھا، اور اسلام آباد میں آ کر یہ سارا جتھا گھیر لیا گیا اور گھیر کر ان کو بھگا دیا گیا، ان کو کچھ کہا نہیں گیا، اس طرح بھاگ گئے۔ جو 1156 لوگ گرفتار ہیں ان پر اب مقدمات درج ہوں گے، جو گاڑیاں ضبط کی گئی ہیں ان پر مقدمات ہوں گے، اور یہ جو گنڈا پور بار بار کہہ رہے ہیں کہ دھرنا جاری ہے، وہ صرف اپنے کارکنوں کا دل بہلا رہے ہیں۔ بہت جلد گنڈا پور تو گئے ہو۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔